अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फारूक अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, रियासत का सबर खत्म हो गया, रियासत ने अब एक्शन लेने शुरू कर दिए। पीटीआई जो काम कर रही थी वो वाकई ऐसे हो गए थे कि नाकाबिले बर्दाश्त थे। पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम किया जा रहा था, पाकिस्तान के अंदर इंसर्जेंसीज क्रिएट की जा रही थी। जब भी पाकिस्तान में कुछ अच्छा होने लगता था तो इस तरह की खबर पीटीआई की तरफ से आ जाती थी कि जैसे इस अच्छे होने वाले को खराब कर दिया जाए। ये एक सिचुएशन मुसलसल चल रही थी और अब शायद रियासत ने यह फैसला कर लिया है कि नो मोर, ठीक है, अब इसे खत्म ही समझें आप। जो एक्शन हम आपको बताने जा रहे हैं वो वाकई ही हैरान कुन है, परेशान कुन तो नहीं कहूंगा क्योंकि एक्सपेक्टेड था, जितना कुछ हो चुका था। तो रियासत ने खौफनाक एक्शन लेने शुरू कर दिए हैं। ये एक्शन क्या है ये आपको बताएंगे जावेद चौधरी साहब। दूसरा ये है जी कि तकरीबन पूरी पीटीआई पे बाहर जाने पे पाबंदी लग गई है, मतलब अब बाहर नहीं जा पाएंगे, जो अंदर हैं वो अंदर ही रहेंगे। ये भी सिचुएशन अजीब सी है, इसमें बहुत सारी डिटेल मौजूद है, स्टोरी को मिस मत कीजिएगा। फिर आपको ये बताएंगे जी कि पीटीआई ने पेशावर में ऐलान जंग कर दिया। क्या ऐलान जंग है ये भी जानिएगा। पूरी कन्फ्रंटेशन है, पूरा जवाब है आगे से कि आप ये करोगे तो हम ये करेंगे। अब टिट फॉर टैट वाली सिचुएशन जो है ना, जिस तरह से रियासत ने क्रिएट की है उनके लिए, तो ये अब उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। वो अब इसके मुकाबले में क्या चीज खड़ी करते हैं ये अब आपको थोड़ी सी डिटेल बताएंगे। फिर हम आपको ये बताएंगे जी कि वजीर दाखिला ने एक बहुत बड़ा एक्शन ले लिया है, बरतानिया पहुंच गए हैं, कुछ लोगों को लेने के लिए पहुंच गए। ये कौन से लोग हैं, क्या करने जा रहे हैं वजीर दाखिला, ये डिटेल से जानिएगा। तो अपने पहले सवाल की तरफ चलते हैं। जावेद चौधरी साहब, आपको वेलकम कहते हैं आप ही के शो में। आपका बहुत शुक्रिया। अब पहला जो एक्शन हुआ है वो एक तो ईसीएल की एक नई फहरिस्त जारी होगी है और पंजाब गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 132 एमपीएस, एमएनएस और लीडर्स को ईसीएल पे डाल दिया गया है और वफाक से रिक्वेस्ट की गई है कि इनमें से कोई शख्स मुल्क से बाहर नहीं जाना चाहिए। इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहले से ईसीएल पे थे लेकिन उनका नाम दोबारा ईसीएल के ऊपर शामिल किया गया। पहले ब्लैक लिस्ट भी थी कोई ऐसे जो ज़ाहिर मुल्क से बाहर नहीं जा सकते थे, लेकिन अब दोबारा जब री इंश्योर किया गया तो इसका मतलब ये हुआ कि स्टेट जो है वो एक्शन लेना शुरू कर रही है। इसमें इमरान खान साहब का नाम है, शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम है, उमर अयूब साहब का नाम है, फवाद चौधरी साहब हैं, शिबली फराज, गंडापुर साहब, शहरयार अफरीदी, उस्मान डार, शीरी मजारी, जरताज गुल, मुसरत जमशेद चीमा, कंवल शोजब, शेख रशीद, ताहिर सादिक साहब, राजा बिशारत, वासिक क्यूम अब्बासी साहब। ये वासिक क्यूम अब्बासी साहब वही हैं जिन्होंने मोटरवे के ऊपर क्रिकेट खेला था, शायद आपको याद हो। जब वो बहुत ज़्यादा एहतजाज कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो मोटरवे बंद करके उसके ऊपर क्रिकेट खेल रहे थे और उस वक्त हमने बहुत ज़्यादा एहतजाज भी किया था। और वासिक क्यूम अब्बासी साहब उस वक्त डिप्टी स्पीकर भी थे पंजाब असम्बली। तो पंजाब असम्बली का डिप्टी स्पीकर जो है वो मोटरवे के ऊपर क्रिकेट खेल रहा था। तो बहरहाल ये पंजाब गवर्नमेंट की सिफारिश पे किया गया। बाकी जो लोग हैं वो अननाउन हैं और ये 9 मई और 10 मई के जो मुकदमात है उनके अंदर ये सारे लोग महबूस हैं या ये मुलवस हैं या इनके खिलाफ कार्रवाई चल रही है। तो ये लोग पहले भी ईसीएल पे थे लेकिन अब री इंश्योर किया गया स्टेट की तरफ से कि जनाब हम बहुत सीरियस इन चीज़ों को ले रहे हैं। और ये बड़े बहादुर लोग हैं, ये ज़हन में रखें, इतने बहादुर लोग हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में छुपे हुए, ये अटक का पुल पार नहीं कर रहे हैं और इनको यकीन है कि जिस दिन उन्होंने पुल पार किया ये गिरफ्तार हो जाएंगे। लिहाजा ये सुहेल अफरीदी साहब की पनाह में है। अब सुहेल अफरीदी साहब किसकी पनाह में ये अब तक अंदाज़ा नहीं हो सका। अगर तो खुद भी वो पकड़े जाते हैं या खुद भी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई शुरू हो जाती है तो इसका मतलब ये हुआ कि फिर सुहेल अफरीदी साहब और इन लोगों के दरमियान को खास फर्क नहीं है। और अगर सुहेल अफरीदी साहब बच जाते हैं मुसलसल और इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती तो फिर आप ये समझ लें कि सुहेल अफरीदी साहब किसी की पनाह में जा चुके हैं और उनमें और गंडापुर में अब कोई खास फर्क नहीं रहा। ये आने वाला वक्त तय करेगा और मुझे लगता है कि 1-2 हफ्तों के अंदर अंदर इमरान खान साहब की तरफ से बयान आ जाएगा और वो सुहेल अफरीदी साहब को कहेंगे कि भाई कहाँ चलेगी आपकी मर्दानगी, कहाँ चलेगी आपकी जुर्रत और कहाँ चलेगी आपकी जो हिम्मत थी, क्योंकि अब तो आप ईसीएल पे भी नहीं है और साथ साथ ये है कि आप अटक का पुल भी पार कर रहे हैं और साथ साथ ये है कि अब आप गवर्नमेंट की जो मीटिंग्स हैं वो भी अटेंड कर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर के साथ और जो वज़ीर दिफा हैं और जो वज़ीर दाखिला है उनके साथ आपके ताल्लुकात भी ठीक हो गए हैं। तो ये क्या करना क्या चाह रहे हैं आप? तो अगर इमरान खान साहब की कॉल आ गई, इमरान खान साहब ने अपनी मशीरा के जरिए या फिर जो उनका ट्विटर अकाउंट है उसके जरिए अगर उन्होंने मैसेज दे दिया तो फिर आप समझ लें कि खैर सुहेल अफरीदी साहब की भी नहीं है। तो बहरहाल एक्शन जो वो गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट हो गया और कल का जो परसों का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो परसों की और DGISPR का जो बयानिया था वो बेसिकली अफवाज पाकिस्तान का बयानिया। अफवाज पाकिस्तान ने बड़ी क्लैरिटी के साथ ये साबित कर दिया है, बता दिया है कि जनाब अब हमारे लिए कोई हमारे दिल में आपके लिए कोई गुंजाइश नहीं है, तो आप हैं कौन ये तो आप बताएं। सबको पूछा भी गया। तो मुझे लगता है कि ये काम अब बहुत आगे चला गया और इससे कोई रिवर्सल का मुझे सरदस्त कोई इम्कान नजर नहीं आता। तो आने वाले दिनों में पेज बड़े टाइट होने वाले। मुझे एक पॉइंट इसमें आ गया याद, फैसल वाडा साहब का एक और ट्वीट आया। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की जो पूरी पार्टी है वो मुखबर बन गई है और वो कहते हैं कि सबके गले में वो डाला जाएगा, अच्छा नहीं लगता वर्ड में यूज़ करना, और वो कहते हैं कि फहरिस्त मेरे पास है, मैं दिखाना मुनासिब नहीं समझता। ये अब इनके कहने का मतलब ये है कि पूरी पार्टी बचने के लिए मुखबरियां कर रही है। हो सकता है, लेकिन बहुत सारे लोग तो थे वैसे पहले भी और सारे सबके राब्ते हैं एक दूसरे के। दूसरा ये ज़हन में रखो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पार्टी है वो बेसिकली इस्टेब्लिशमेंट की पार्टी थी। इसको बनाया ही इस्टेब्लिशमेंट ने था और बल्कि जितने लोग इसके अंदर हैं उसमें 99% लोग ऐसे हैं जिनका कहीं ना कहीं फौजी बैकग्राउंड है, या उनके वालिद फौज में रहे हैं, उनके भाई फौज में रहे हैं, या वो खुद फौज का हिस्सा रहे हैं
اور کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ان کا تعلق تھا اور یہ پارٹی بنی اسی طرح تھی. تو اب اگر آپ کے بھائی ہوں, اگر آپ کے بھتیجے ہوں یا آپ کے دوست ہوں اور یا آپ کی فیملی کے ممبرس جو ہیں وہ افواج پاکستان کے اندر ہوں, تو وہ ظاہر ہے پھر آپ سے انفارمیشن تو نکلتی رہتی ہے, ادھر جاتی رہتی ہے, اور آپ کے خلاف کوئی کاروائی بھی اگر نہیں ہو رہی تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ ظاہر ہے پھر گرے ایریا کے اندر ہے. اور عمران خان صاحب اس صورتحال سے واقف بھی ہیں اور اس لیے وہ بات بھی کرتے رہتے ہیں. مثلا عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے ان کے جو دادا تھے وہ فیلڈ مارشل تھے, پھر ان کے والد صاحب خود کیپٹن رہے ہیں اور وہ ایک فوجی خاندان ہے. اس وقت بھی فوج میں بہت سارے لوگ ہیں جو عمر ایوب صاحب کے کزنس ہیں, عمر ایوب صاحب کی فیملی کے ہیں, ٹھیک ہے. تو رابطہ تو ان کا آپس میں رہتا ہے. تو اگر یہ بات کر رہے ہیں فیصل واڑا صاحب تو بات غلط نہیں ہو سکتی, کیونکہ فیصل واڑا صاحب کا موکل جو ہے بڑا تیز ہے, میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں. اور وہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو موکل تھے وہ کل آپ بتایا وہ ریٹائر ہو چکے ہیں بیچارے. تو اب ظاہر ہے ان کے موکلات تو بڑے تگڑے ہیں. اور فیصل واڑا صاحب جو بات کرتے ہیں وہ بلا وجہ صاحب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں بیسیکلی کہ جو فیصل واڑا صاحب کے موکلات ہیں وہ حاضر سروس ہیں, نہیں اور نہیں, جو میں ان یہ کے جو کہنا تھے چاہ وہ ریٹائر ہو گئے. نہیں, میں یہ نہیں کہنا چاہ رہا قطن, کیونکہ جو ہاں البتہ یہ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے موکلات ہیں وہ ریٹائر ہیں, یہ بات ویسے ٹھیک ہے, لیکن جو فیصل واڑا صاحب کے موکلات ہیں وہ صرف موکلات ہیں, وہ حاضر سروس یا ریٹائر نہیں ہیں. اور پہنچے ہوئے آدمی ہیں فیصل واڑا صاحب, مجھے لگتا ہے کہ بعض اوقات تو خود براہ راست ان کو پیغامات آنے شروع ہو جاتے ہیں, جس طرح وہ ان خیالات کا اظہار کرتے ہیں وہ بعد میں ہونے بھی لگتے ہیں. جو لا آف اٹریکشن ہے نا کہ آپ جو سوچتے ہیں وہ ہو جاتا ہے, تو فیصل واڑا صاحب جو ہے نا لا آف اٹریکشن کے بڑے قریب ہیں. جو وہ سوچتے ہیں وہ اس کے بعد فرما دیتے ہیں, اور جب فرما دیتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. مجھے لگتا ہے جیسے پرانے زمانے میں درویشیں ہوتے تھے جو کہہ دیا وہ ہو گیا. تو واڑا صاحب جو ہیں وہ اس لحاظ سے بڑے تگڑے ہیں. باقی مخبر تو ہر پارٹی کے اندر ہے, کوئی پارٹی ایسی نہیں ہے جس کے اندر مخبر رہا ہوں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر صرف مخبر ہے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر مخبر نہیں ہے؟ کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر مخبر نہیں ہے؟ اور سب سے زیادہ جے یو آئی کے اندر ہے, جو بتا دیتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کیا سوچ رہے ہیں, بلکہ مولانا فضل الرحمان صاحب ان کو روکتے رہ جاتے ہیں کہ 26ویں ترمیم میں آپ نے ووٹ نہیں دینا, 27ویں ترمیم میں ووٹ نہیں دینا, لیکن وہ دے دیتے. ٹھیک ہے. اچھا چلے اسی ایکشن کی تھوڑی ایکسٹینشن کرتے ہیں. ابھی محسن نقوی صاحب جو ہے نا وہ یو کے چلے گئے ہیں, اور وہاں جا کر وہ ان کی کچھ سرگرمیاں ذرا وہ بتائیے گا. وہ بیسیکلی پی ایس ایل لانچ کر رہے ہیں, اور لارڈس کے اندر یہ آپ کو پتا ہے کرکٹ لارڈس کے اندر سٹارٹ ہوا تھا, اور پہلا سب سے اولڈسٹ جو اسٹیڈیم ہے وہ لارڈس کے اسٹیڈیم ہے, اور وہ اس کو آپ سمجھے ویٹیکن آف کرکٹ سمجھا جاتا ہے, ویٹیکن آف کرکٹ کہا جاتا ہے. تو وہاں وہ پی ایس ایل کی لانچنگ کے لیے گئے ہوئے ہیں, اور یہ پہلے سے ان کا شیڈول تھا, لیکن اس سے پہلے پھر یہاں پہ انہوں نے برٹش ہائی کمشنر کو ایک ڈوزیر دیا, اور اس میں 2 لوگوں کے نام انہوں نے دیے کہ شہزاد اکبر اور ساتھ ساتھ جو عادل راجہ ہے ان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے, اور ثبوت بھی دیے. اور جو میری انفارمیشن ہے دوسری سائڈ سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے یا ان کے خلاف کوئی عدالتی فیصلہ نہیں ہے, اور جب تک عدالتی فیصلہ نہ ہو تو ہم کسی کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کر سکتے. تو اس کے بعد شہزاد اکبر صاحب کے خلاف تو کیس اب بڑے تیز ہو گئے ہیں, عادل راجہ کے خلاف بھی کیس, میرا خیال ہے عادل راجہ کے خلاف فیصلہ ہوا کوئی, اور باقی اگر کوئی کیسز ہیں تو ان کے خلاف بھی بڑی تیزی آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ اب جو انٹیریئر منسٹری ہے ان میں سے کچھ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ ان میں عمران ریاض صاحب کا بھی نام بھی ہے, آفتاب اقبال کا بھی نام ہے, اور صابر شاکر کا نام بھی ہے. اب یہ جو 3 ہے, عمران ریاض ہے, آفتاب اقبال ہے, اور صابر شاکر صاحب ہیں, تو ان کے پاس کیونکہ نیشنلٹی نہیں ہے تو ان کو تو بڑی آسانی سے حاصل کیا جا سکتا ہے, لیکن برطانیہ کے قوانین بڑے سخت ہیں. وہ جب تک عدالت کا فیصلہ وہاں سے نہ ہو وہ کسی بھی شخص کو آف لوڈ نہیں کر سکتے, کسی بھی شخص کو ملک سے باہر نہیں نکال سکتے, کسی دوسرے ملک کے حوالے نہیں کر سکتے, اور بالخصوص ایسے ممالک جہاں پہ یہ خدشہ ہو کہ اس شخص کو وہاں پہ نقصان پہنچ سکتا ہے. بلکہ بہت سارے ایسے ملک بھی ہیں کہ جہاں پہ اگر آپ یہ پلی لیں کہ میں جس ملک میں مجھے لے جایا جا رہا ہے وہاں پہ سزائے موت ہے, تو پھر بھی اس کو الاؤ نہیں کیا جاتا. تو ہو سکتا ہے ظاہر ہے یہ پھر حکومت پاکستان کو وہاں پہ کیس کرنا پڑے گا ایمبیسی کے ذریعے یا کچھ اور لوگوں کے ذریعے جو وہاں پہ کام کرتے ہیں, اور وہ لوگ ثابت کریں گے کہ یہ لوگ خطرہ ہیں برطانیہ کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی, تو پھر تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے حوالے کر دیا جائے. ٹھیک ہے. کچھ ویسے ایگریمنٹس بھی محسن نقوی صاحب نے برطانیہ کے ساتھ پچھلے دنوں کیے تھے. اب اس کا رزلٹ دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی 5 لوگوں کو واپس لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. لیکن شہزاد اکبر اور جو عادل راجہ اس کے معاملے میں مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے کہ ہو سکتا ہے یہ دونوں واپس نہ آ سکے. ایک تو شہزاد اکبر صاحب وہاں پہ ایک این جی او جس کے اندر کام کرتے ہیں, اور وہ این جی او جو ہے اس میں جو جمائمہ خان صاحبہ ہے اس کا بڑا ہاتھ ہے,